बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सरवत फ़िल्म ऑफिशियल देख रहे हैं। मैं सरवत वलीम हूँ। आज तोशाखाना केस के हवाले से जो हियरिंग रही और जो बयानिया बन रहा है उसके ऊपर मैं बात करूँगी। उसकी तरफ जाने से पहले वो तमाम लोग जो ये समझते हैं कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के हवाले से शायद तारिक बशीर चीमा साहब और उनके बेटे को मैंने कुछ रायत दे दी, तो मैं उनको बिना किसी तामुल के मैं ये बता देना चाहती हूँ कि तारिक बशीर चीमा हो या उनके बेटे वलीदाद हों, उनसे ना तो कोई मेरा लेना देना है और ना ही मैं किसी को गुंजाइश दूंगी। सिर्फ मैंने इतनी सी बात की है कि अगर वलीदाद उसमें मुलविस हैं तो उनको सजा होनी चाहिए। अब बढ़ते हैं असल मामला, वो है तोशाखाना केस के हवाले से। किस्सा ये है कि इमरान खान, उन्होंने 342 का बयान कलम बंद कराना है, क्यों नहीं कराया। फिर एक और भी मामला है कि किसी ना किसी केस में इमरान खान को सजा दिलवाई जा सकती है। जज जो हैं मुअज़्ज़ज़ जज हुमायूं दिलावर साहब, उनके ऊपर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान हो, उनकी वकला की टीम हो या तहरीक इंसाफ के चाहने वाले हैं, उन तमाम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। फिर ये है कि आज सुबह से एक बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही है कि किसी भी तरह से ये साबित कर दिया जाए कि तोशाखाना केस के अंदर जो 342 का बयान रिकॉर्ड नहीं कराया इमरान खान ने, तो इसका मतलब ये है कि वो भाग गया या वो डर गया। क्या वाकई ऐसा है या नहीं है? और कल 9:30 बजे क्या हो सकता है? 35 सवालात हैं, बड़े लेंथी किस्म के 35 सवालात हैं और जवाब देने के लिए 342 का बयान है जो रिकॉर्ड कराना है जज साहब हुमायूं दिलावर साहब ने। अब इमरान खान साहब ने, अच्छा, आज की जो प्रोसीडिंग हुई उसके बाद ये बयानिया अता तारड़ साहब या दीगर लोग बनाने की कोशिश क्यों कर रहे हैं कि इमरान खान डर गया? ये फैसला आप लोग करें मेरे व्लॉग को सुनने के बाद। इमरान खान ने आज जब अदालत के अंदर जिरा हुई और जज साहब ने ये बात की कि इमरान खान को 342 का बयान जो है वो रिकॉर्ड कराना चाहिए, तो उनके जो वकील थे उन्होंने कहा कि जनाब हमें कुछ वक्त देना चाहिए। फिर इमरान खान ने खुद उठ के कहा कि जब मैं ही मुतमईन नहीं हूं तो मैं किस तरह से 342 का जो बयान है वो रिकॉर्ड करवा सकता हूं। अब 342 का बयान होता क्या है? इसके अंदर ये होता है कि एक सवाल नामा होता है, एक सवाल जज बोलता है और जिस शख्स का बयान तलब होता है या जिस का बयान रिकॉर्ड कराना होता है वो आदमी उसका जवाब देता है। अब यहाँ पे इमरान खान और मुअज़्ज़ज़ जज हुमायूं दिलावर साहब आमने सामने। अब हुमायूं दिलावर साहब ये बार बार बात करते रहे कि आप बयान रिकॉर्ड कराएं, इमरान खान ये कहते रहे। वो हालांकि अपनी कुर्सी से उठे, उन्होंने कहा कि जनाब मैं नहीं करा सकता, मैं मुतमईन नहीं हूं। उसकी वजूहात कुछ और भी हैं। उसकी वजूहात ये कि उन्होंने कहा एक तो जी इतवार वाले दिन मुझे 35 किस्म के सवालात आपने भेजे, मैं तैयारी नहीं कर सका। और दूसरी बात यह कि एक शख्स, इस उम्र में पहुंचा एक शख्स जब 180 केसेस के अंदर मतलूब हो, रोजाना वो पेशियां भुगत रहा हो, रोजाना उसके ऊपर जिरा हो रही हो, रोजाना वो हर किस्म के नए केस के ऊपर अपने वकला से बातचीत कर रहा हो, तो कोई जवान क्या, इस उम्र तो क्या कोई जवान आदमी भी थक जाता है ज़हनी तौर पे। तो इसलिए वक्त तलबकार था, उन्होंने मांगा, उन्होंने कहा मुझे वक्त दिया जाए। और फिर सबसे बड़ी बात यह कि जज साहब के ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात इसलिए हैं क्योंकि उनके जो सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं उनके ऊपर जो पोस्ट होती नहीं है वो सरासर इमरान खान के खिलाफ होते रही हैं। इसीलिए इमरान खान या उनके हामी या उनके वकला समझते हैं कि इस अदालत की तरफ से जो फैसला आएगा या जो इसके अंदर प्रोसीडिंग होगी वो सरासर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन के खिलाफ होगी। इसीलिए उन्होंने ये इल्तिजा की थी कि आप जज तब्दील कर दें। अच्छा, इसमें एक और बड़ी दिलचस्प बात है, छुट्टी के बावजूद भी ये जज साहब जो है वो मुयस्सर है, तो इससे बहुत सारी चीजों के इशारे मिलते हैं। इमरान खान ने कहा कि उन्हें कुछ वक्त दिया जाए। अब कल 9:30 बजे का वक्त जो है वो अदालत की तरफ से दे दिया गया है कि आप 9:30 बजे पेश हों और हर सूरत ये आखिरी मोहलत है। ये आखिरी मोहलत इमरान खान साहब को दी गई है कि आपको कल 9:30 बजे पेश हो कि 342 का जो बयान है उसको रिकॉर्ड कराना होगा। एक आदमी हिसाबी तौर पे जिसको शल करने की कोशिश की जा रही है वो उसके बावजूद भी खड़ा है। फिर अब ये था कि आप लोगों ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब का इंटरव्यू सलीम साफ़ी साहब के साथ सुना, उसमें सारे सवाल जवाब आप लोगों ने शायद मेरे से ज़्यादा गौर से सुने होंगे। मगर उसमें जब सलीम साफ़ी साहब की तरफ से सवाल हुआ तो शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि इतने केसेस हैं, किसी ना किसी केस में तो सज़ा हो ही जाएगी। इसकी दो मैं आप लोगों के सामने रख देती हूँ तस्वीरें। जो मुझे समझ आया, जो मुझे फिल फॉर सुनते ही समझ आया, मुझे सुनते ही समझ आया कि शायद हमारे वज़ीर आज़म ये कहना चाह रहे हैं कि इतने सारे केसेस हैं, मतलब 180 केसेस हैं, ठीक है, सैकड़ों केस इस आदमी के ऊपर बन गए, किसी ना किसी केस के अंदर ये रगड़ा जाएगा। कोशिश तो मुझे सुनने में ऐसा लगा कि शायद ये कहने की कोशिश की गई है।
مگر اس کا دوسرا ایک اور بھی نقطہ ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیشہ نون لیگ الزام لگاتی ہے کہ عمران خان صاحب کے جتنے بھی مقدمات ہیں، کیسز ہیں، اس کے اندر بہت سارے ایسے ججز ہیں جو انہیں ریلیف دے رہے ہیں۔ شاید شہباز شریف صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہوں کہ ہو سکتا ہے کوئی جج انہیں ریلیف نہ دے، یہ تو وقت بتائے گا کہ کوئی ریلیف لیتا یا نہیں لیتا۔ پھر صبح سے عطا صاحب نے یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ توشہ خانہ کیس کا جواب دینا پڑے گا، عمران خان ڈر گیا ہے، عمران خان بھاگ گیا ہے، سپریم کورٹ میں اب اپیل عمران خان نے کیوں دائر کی ہے کہ حکم امتناع دیا جائے۔ ایک آدمی، ایک پوری تحریک، ایک پورا نظریہ، اس نظریے کے ساتھ جڑے ہوئے کروڑوں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ زیادتی ہو سکتی ہے۔ انصاف ملنا اور زیادتی ہونا، اس میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ اب لوگ یہ سمجھتے ہیں، تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سمجھتے ہیں، ان کے وکلاء کی پوری ٹیم یہ سمجھتی ہے کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو سکتی ہے، یا تو جج کو تبدیل کر دیا جائے یا پھر سپریم کورٹ کی طرف انہوں نے انصاف کے لیے ان کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے۔ اب اس کے بعد یہ ہوا کہ ہمایوں دلاور صاحب کے اوپر بھی تحفظات ہیں، شہباز شریف صاحب بھی سمجھتے ہیں کسی نہ کسی کیس کے اندر سزا ہو جائے گی۔ تو یہ جو بیانیہ صبح سے بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید عمران خان بھی اس صف میں کھڑا ہو گیا جس صف کے اندر بھگوڑے کھڑے ہوتے ہیں، تو عمران خان جتنے بھی کیسز ہیں ان کے اندر پیش ہو رہا ہے، باوجود اس کے کہ اس کی جان کو خطرہ ہے۔ میں چلیے عمران خان کو فی الحال کچھ وقت کے لیے چھوڑ دیتی ہوں، میں اس پہ بات نہیں کرتی، مگر میری جو معزز عدلیہ ہے اس سے اتنی سی درخواست ہے کہ پاکستان کے اندر عمران خان کے علاوہ بہت سارے اور بھی ایسے کیسز ہیں جس کے اندر انصاف کے طلبگار لوگ جوانی سے لے کر بڑھاپے تک پہنچ جاتے ہیں مگر سنوائی نہیں ہو رہی ہوتی۔ ہمارے سامنے ایک کیس ہے جس کے اندر ایک آدمی کو پھانسی چڑھا دیا گیا اور اس کے بعد پتہ چلا وہ آدمی بے قصور ہے۔ یہ ہمارے سامنے، ہمارے جو نظام عدل ہے، نظام انصاف ہے، اس کے اوپر کئی سوالات ہیں۔ اب ہماری معصوم بچی سرگودا کی، رضوانہ، کس نے اس کا معاملہ ٹیک اپ کیا؟ کچھ نہیں ہوا۔ جس جگہ سے انصاف کی توقع کی جا سکتی ہے وہیں سے انصاف میسر نہیں آ رہا۔ پاکستان کے اندر عدالتوں کے اندر جوتے رگڑ رگڑ کے، گھسیٹ گھسیٹ کے لوگ ختم ہو جاتے ہیں، مگر کسی کی فائلوں کو کیڑا لگ جاتا ہے، کسی کی فائل کو چوہے کھا جاتے ہیں، کسی کا کیس 2 مہینے، 4 مہینے، سال لٹکایا جاتا ہے۔ فوجداری کیسز کے اندر تو پاکستان کے اندر ایک عام روایت ہمیں پتہ ہے، نسلوں کی نسلیں ہیں جو ان کیسز کو بھگتتی ہیں، فیس کرتی ہیں، مگر فیصلے نہیں ہو پاتے، آخر میں سالسی کر لی جاتی ہے، عدالتوں سے نکلا جاتا ہے۔ ایک کہا جاتا ہے کہ اسپتال کا منہ خدا کسی دشمن کو نہ دکھائے، مگر یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عدالت کا رخ، کچہری کا منہ بھی انسان کسی دشمن کو بھی اللہ نہ دکھائے۔ یہ باتیں بھی کی جاتی ہیں۔ تو یہ جو سارا سر قصہ بنایا جا رہا ہے نا توشہ خانہ کیس کے اوپر کہ عمران خان بھاگ گیا ہے، اگر وہ بھاگ گیا ہوتا تو وہ کبھی عدالتوں کے اندر پیش نہ ہوتا۔ اگر اسے کوئی خطرہ ہوتا کہ وہ جھوٹا ہے، وہ پکڑا جائے گا، تو وہ اس طرح عدالتوں کے اندر پیش نہ ہو رہا ہوتا۔ تو جو لوگ بھی بیانیہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، حقائق کو مست مت کریں۔ حقیقت لوگوں کے سامنے آیا ہے، آنکھوں کے سامنے پردہ شاید چند لوگوں کا ہوگا، مگر جو پوری پاکستان کی قوم ہے ان میں سے اکثریت ایسی ہے جس کی آنکھوں کے اوپر پردہ نہیں ہے۔ اور ہاں، اور دوسری بات یہ، جو لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں ان کا کیا؟ ان کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی۔ شہریار آفریدی کا بھائی اٹھا لیا جاتا ہے، مراد سعید کے بھائی کو اٹھا لیا جاتا ہے، عمران ریاض لاپتہ ہے، اور بھی کئی ایسے معاملے ہیں جس کے اوپر کوئی بات چیت نہیں ہوتی۔ تو عدالتوں کو چاہیے کہ جتنا وقت عمران خان اور اس طرح کے ہائی پروفائل کیسز کے اوپر لگایا جا رہا ہے، ان لوگوں کے ساتھ ساتھ دوسرے تمام پاکستانی جو انصاف کے لیے عدالتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں، ان کے کیسز کو بھی اتنی ہی تیزی اور اتنی ہی پھرتی کے ساتھ نمٹایا جانا چاہیے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔